बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, 19 अप्रैल है, दिन है बुध का। इस टाइम दोपहर के तकरीबन 3:30 बज चुके हैं जब ये वीडियो मैं अपलोड कर रहा हूं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जिस सरप्राइज का इंतजार किया जा रहा था, जिस खबर का इंतजार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से गुज़िश्ता 3 दिनों से किया जा रहा था, वो खबर सुप्रीम कोर्ट से आ गई है। मैंने आज सुबह एक वीडियो बनाई थी, आपको बताया था कि वो तमाम लोग जो मुझसे बार बार ये सवाल कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान क्यों खामोश है। अब तकरीबन 24 घंटे गुजर चुके थे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने शहबाज शरीफ की हुकूमत को जो मोहलत दी थी, जो वक्त दिया था, उसको खत्म हुए। उसके बावजूद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से क्यों खामोशी आ रही है। मैं आपको बार बार ये बता रहा था कि इस खामोशी के बाद बहुत बड़ा तूफान आएगा, और अब से कुछ देर पहले खामोशी के बाद वो तूफान आ चुका है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने शहबाज शरीफ की हुकूमत को और उनके सहूलतकारों को एक बहुत बड़ा सरप्राइज दे दिया है। वो पूरा प्लान, वो पूरा मंसूबा जिसको इंप्लीमेंट करने के लिए शहबाज शरीफ की हुकूमत ने पिछले 5-6 दिन पूरा जोर लगाया, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में समाअत शुरू होते ही वो पूरा प्लान, वो पूरा मंसूबा नाकाम हो गया है। 2 बजे वक्त मुकर्रर किया गया था इस इंतहाई इंपॉर्टेंट केस की समाअत का। अब तकरीबन समाअत को गुजरे 2 घंटे गुजर चुके हैं। इस समाअत के दौरान क्या हुआ, समाअत के आगाज में ही शहबाज शरीफ की हुकूमत के लिए कौन सी बुरी खबरें आई, वो पूरा प्लान शहबाज शरीफ की हुकूमत का कैसे नाकाम हुआ, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के जो रिमार्क्स हैं वो कैसे जबरदस्त रिमार्क्स थे, और सबसे इंपॉर्टेंट बात ये, मैंने आज सुबह एक वीडियो के अंदर आपको बताया था कि ईद से पहले हर सूरत में इस इंतहाई इंपॉर्टेंट केस का फैसला ईद से पहले हो जाएगा। ईद की छुट्टियां होने में 1 दिन बाकी है, यानी कल जुमेरात का दिन है, और कल इस इंतहाई इंपॉर्टेंट केस का डिसीजन आने जा रहा है। आज की समाअत से आपको अंदाजा हो जाएगा कि कल इसका फैसला क्या आएगा। पहले मैं आपको बता दूं कि वजारत दिफा की जानिब से जो मुख्तलिफ दरखास्तें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा करवाई गई थी कि पूरे मुल्क में एक ही दिन इंतखाबात होने चाहिए, उन तमाम तर दरखास्तों की समाअत के लिए 2 बजे मुकर्रर की गई। वही 3 रुकनी बेंच था जिसने समाअत 2 बजे शुरू की। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल के रिमार्क्स नहीं, आगाज नहीं, ये बता दिया कि किसी सूरत भी इलेक्शंस डिले नहीं होंगे, किसी सूरत भी शहबाज शरीफ की हुकूमत इस मामले में नहीं बच सकती। आप सब लोग गवाह हैं, सब लोग जानते हैं कि मैं बार बार अपनी वीडियोस में आपको बता रहा था कि शहबाज शरीफ की हुकूमत का, खास तौर पर शहबाज शरीफ का इस सारे मामले के अंदर बचना नामुमकिन है। ये नामुमकिन बात है कि शहबाज शरीफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म पर अमल दरामद ना करें, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हुक्म ना माने और ना अहली से भी बच जाए, तौहीन अदालत से भी बच जाए। शहबाज शरीफ की हुकूमत के लिए आज की समाअत कयामत खेज थी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल ने इस समाअत के आगाज में यह बात कही कि 2 दिन पहले मुझे खुफिया एजेंसी के कुछ लोग मिलने आए थे, बेहतर होता कि वो दौरान समाअत मेरे पास आते। यानी वो जो अफवाहें और क्यासराइयां 2 दिन से शहर इक़्तिदार में गर्दिश कर रही थी कि शायद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उनको तलब किया था, शायद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की ख्वाहिश पर यह मुलाकात हुई है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के रिमार्क्स ने बता दिया कि उनकी ख्वाहिश पर मुलाकात नहीं हुई। एजेंसीज के लोग खुद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल को मिलने गए। चीफ जस्टिस ने यह कहा कि बेहतर होता कि वो पहले आकर हमें जो है वो इन तमाम तर मामला से आगाह करते। अब हम पीछे नहीं हट सकते। मैंने उन तमाम अस्करी क़यादत के लोग जो मुझे मिलने आए थे, मैंने उनको भी आगाह कर दिया कि अब हम पीछे नहीं हट सकते। यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान चट्टान की तरह इस तमाम तर मामले के अंदर खड़ी हो गई है। एक जबरदस्त सरप्राइज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने दे दिया है। जिस सरप्राइज का इंतजार किया जा रहा था वो सरप्राइज आ गया है। दूसरी बात सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में यह की गई कि इस मामले के अंदर अब ज्यादा देर नहीं लगाई जा सकती। 5 दिन की आगे छुट्टियां हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल ने कहा कि मेरे जो साथी जज है, यानी जस्टिस मुनीब अख्तर साहब और जस्टिस एजाजुल एहसन साहब, ये दोनों मुझसे ये बात कर रहे हैं, और हम तीनों का ये ख्याल है कि आगे 5 दिन ईद की छुट्टियां आने जा रही हैं, तो जो कुछ भी होना है ईद की छुट्टियों से पहले होना है। ये मैंने आपको सुबह भी वीडियो में बताया था कि इस तमाम तर इंतहाई इंपॉर्टेंट केस का फैसला ईद से पहले हो जाएगा। कल के लिए तमाम तर सियासी जमातों को नोटिस जारी कर दिए गए हैं, और कल इस इंतहाई इंपॉर्टेंट केस की फैसला कुन समाअत होगी। दूसरा, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब ने यह बात भी कही कि अगर शहबाज शरीफ की हुकूमत हुक्म उदूली करती है, पहली बात तो उन्होंने ये कही कि शहबाज शरीफ की हुकूमत इस तमाम तर फैसले के ऊपर नजरसानी करे कि वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को फंड क्यों नहीं दे रहा। अगर शहबाज शरीफ की हुकूमत इस मामले पर बजिद है कि उन्होंने फंड नहीं देने, तो फिर उनको संगीन नताइज भुगतना होंगे। आपको याद होगा कल रात को मैंने एक वीडियो बनाई थी और उसमें आपको बताया था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कभी भी शहबाज शरीफ के ऊपर तौहीन अदालत नहीं लगाना चाहती। उसका पूरा मैंने आपको प्लान भी बताया था।
آپ کو دوبارہ بتا دیتا ہوں کہ شہباز شریف کی حکومت یہ چاہتی ہے کہ ان کے اوپر توہین عدالت لگ جائے تاکہ اس معاملے کو ڈیلے کر دیا جائے, اس معاملے کو تاخیر کا شکار بنا دیا جائے. اس ٹائم معاملہ توہین عدالت کا نہیں ہے, اس ٹائم سپریم کورٹ کی نظر میں سب سے امپورٹنٹ معاملہ 14 مئی کو انتخابات کروانے کا ہے. توہین عدالت لگنے کا معاملہ یہ ہے کہ تمام تر فوکس توہین عدالت پر ہو جائے گا, نیا وزیر اعظم آئے گا اور حلف اٹھائے گا, ایک دو دن بعد دوبارہ سپریم کورٹ بلائے گا, ایک دو دن بعد سپریم کورٹ میں جا کر وہ پھر کہیں گے کہ ہم الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ساتھ مشاورت کرتے ہیں, ان کو فنڈ دینے کی کوشش کرتے ہیں, 2-4 دن اس میں گزر جائیں گے, سارے معاملے کے اندر 14 مئی آ جائے گا. توہین عدالت لگانا مقصد نہیں ہے, مقصد یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم پر عمل درآمد ہو, 14 مئی کو انتخابات ہو, تبھی سپریم کورٹ آف پاکستان کی جیت ہے. میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ شہباز شریف کی حکومت توہین عدالت لگوانا چاہتی ہے, لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان کے یہ جو تینوں معزز جج صاحبان ہیں یہ گزشتہ تقریباً 48 گھنٹوں سے جتنی لمبی مشاورت کر رہے تھے, جتنی لمبی آپس میں ڈسکشن کر رہے تھے, اس ڈسکشن کا مقصد اور 1 پوائنٹ ایجنڈا یہی تھا کہ کسی طریقے سے انتخابات کو انشور کرنا ہے 14 مئی کو. انتخابات 14 مئی کو ہو جائیں تو سپریم کورٹ آف پاکستان کی بھی جیت ہے, عمران خان کی بھی جیت ہے, تمام تر سیاسی جماعتوں کی جیت ہے, ماں سوائے شہباز شریف کی حکومت کی, کیونکہ اس ٹائم شہباز شریف کی حکومت یہ چاہتی ہے الیکشن نہ ہو, سپریم کورٹ آف پاکستان چاہتی ہے الیکشن ہو, اور شہباز شریف کی حکومت اس الیکشن کو ڈیلے کرنے کے لیے توہین عدالت بھی لگوا رہی ہے. اس معاملے کو ڈیلے کرنے کے لیے کچھ بھی کیا جا سکتا ہے. بہرحال اب سے کچھ دیر پہلے اس سماعت, اس انتہائی امپورٹنٹ کیس کی سماعت جو ہے وہ کل تک ملتوی کر دی گئی ہے. تمام تر فریقین کو نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں, تمام تر سیاسی جماعتوں کو نوٹسز جاری ہو گئے ہیں. آج اس سماعت کی تقریباً 1.5-2 گھنٹہ اس کیس کی سماعت ہوئی ہے. اس کیس کی سماعت کے دوران جو رپورٹرز وہاں پر موجود تھے, جو قانون دان وہاں پر موجود تھے, ان کا یہ خیال ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان کے ریمارکس بتا رہے ہیں کسی صورت بھی ایک قدم بھی پیچھے نہیں ہٹا جائے گا, یہاں تک کہ برملا اوپن کورٹ کے اندر خفیہ اداروں کے سربراہان کو بھی پیغام دے دیا کہ وہ لوگ مجھے ملنے آئے تھے, بہتر ہوتا کہ وہ اوپن کورٹ میں آتے, بہتر ہوتا وہ ان تمام لوگوں کے سامنے آ کے مجھے بریفنگ دیتے. یہ بھی کہا کہ ڈی جی ایم او نے بریفنگ بڑی زبردست دی, پریزنٹیشن بڑی زبردست دی, لیکن انہوں نے بڑی دیر کر دی, یعنی اس ملاقات کا بھی کوئی نتیجہ نہیں نکلا. وہ بھی میں نے آپ کو خبر بتائی تھی کہ کل صدیق جان نے یہ ٹویٹ کیا تھا کہ لگتا ہے کہ خفیہ ملاقات کا نتیجہ نہیں نکلا, وہ کامیاب نہیں ہوئی, اسی وجہ سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو آگے کیا گیا تھا, اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سپریم کورٹ میں جو رپورٹ جمع کروائی تھی اس میں ہاتھ کھڑے کر دیے تھے. اب معاملہ بڑا کلیئر ہے. معاملہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کے ریمارک سے یہ پتہ لگ گیا کہ کسی صورت بھی پیچھے نہیں ہٹا جائے گا. ہر صورت میں 14 مئی کو انتخابات کروانے کے لیے تمام تر عمل درآمد اس کے اوپر کروایا جائے گا. سپریم کورٹ کل کیا فیصلہ دے گی, آج آخری وارننگ سمجھ لیجئے کہ شہباز شریف کی حکومت کو مل گئی ہے, اور یہ کہا گیا کہ اپنے فیصلے پر نظر ثانی کریں, آپ کے پاس 24 گھنٹے کا وقت ہے, نہیں تو آپ کو سنگین نتائج بھگتنا پڑیں گے. چیزیں ابھی بھی بڑی تیزی سے تبدیل ہوں گی, چیزیں شہباز شریف کی حکومت کی جانب سے اب کیا پلان کیا جاتا ہے میں انشاءاللہ آپ کو اس پر بھی اپڈیٹ کروں گا. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.